अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन के आखिरी लम्हात का तज़किरा करने वाले हैं। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगियां हमारे लिए मशाल राह हैं और उनके आखिरी लम्हात का तज़किरा दिलों को नरम कर देता है। ये वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा में ज़िंदगी गुजारी, फिर भी नज़ा के वक्त उनकी आजिज़ी और शौक़ इलाही देखने के काबिल थी, जो कि इंशाअल्लाह आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अब आइए हम इन हस्तियों के आखिरी लम्हात की तरफ चलते हैं जिनसे अल्लाह तबारक व तआला राजी हुए और वो अल्लाह तबारक व तआला से राजी हुए। उनके नज़ा के मनाज़िर से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि मौत से डरना नहीं बल्कि इसकी तैयारी करनी है। तो सबसे पहले जिक्र करते हैं हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु कि जब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात का वक्त करीब आया तो आपकी साहबजादी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक शेर पढ़ा जिसका मफ़हूम था कि माल और दौलत मौत के वक्त काम नहीं आते। तो हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना चेहरा खोला और फरमाया, है बेटी, ऐसा न कहो बल्कि अल्लाह का ये फरमान पढ़ो, वजाअत सकरतुल मौत बिल हक़ ज़ालिका मा कुन्त मिन्हु तहीद, और मौत की सख्ती हक के साथ आ पहुंची, यही वो चीज है जिससे तू भागता था। फिर आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने वसीयत की कि मुझे इन्हीं दो कपड़ों में कफन देना जिनमें मैं नमाज पढ़ता था। अल्लाह, क्योंकि नया कपड़ा जिंदों के लिए ज्यादा जरूरी है। और आपके लबों पर अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र था और आप इस हाल में रुखसत हुए कि उम्मत का गम और रब की मुलाकात का शौक सीने में था। सुभान अल्लाह। तो दोस्तों, अब जिक्र करते हैं हजरत मुआज बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु का। हजरत मुआज बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु वो अजीम सहाबी हैं जिन्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुआज, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह। फिर जब उनकी मौत का वक्त आया और रात का आखिरी पहर था तो उन्होंने पूछा, क्या सुबह हो गई? जब बताया गया कि हाँ, तो वो रोने लगे और एक अजीब जुमला कहा, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे डरता था लेकिन आज मैं तुझसे उम्मीद रखता हूँ। ऐ अल्लाह, तू जानता है कि मैंने दुनिया से मोहब्बत दरख्त लगाने या नहरें खोदने के लिए नहीं की थी, बल्कि सख्त गर्मियों में रोजे रखने, रातों को लंबा क़याम करने और उलमा की महफिलों में घुटनों के बल बैठने के लिए की थी। अल्लाह। फिर आपकी रूह परवाज कर गई जैसे एक आशिक अपने महबूब से मिलने जा रहा हो। तो दोस्तों, हजरत मुआज बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु ने नज़ा के वक्त जिस क़याम लैल यानी रातों की इबादत पर हसरत का इजहार किया, वो कोई मामूली अमल नहीं है। रात का क़याम दरअसल अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत का सबसे बड़ा सबूत है। जब सारी दुनिया सो रही होती है तो एक बंदा अपने नरम बिस्तर को छोड़कर अपने रब के सामने खड़ा होता है। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाते हैं और पुकारते हैं कि है कोई मांगने वाला जिसे मैं अता करूं। सुभान अल्लाह। इसलिए जो शख्स अंधेरी रातों में अल्लाह तबारक व तआला के सामने रोता है, अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंधेरे और नज़ा की घबराहट में उसे सुकून अता फरमाते हैं। इसलिए दोस्तों, हजरत मुआज रज़ी अल्लाह अन्हु को दुख इस बात का नहीं था कि वो दुनिया छोड़ रहे हैं, बल्कि दुख इस बात का था कि अब वो सजदे नसीब नहीं होंगे जो वो रात की तन्हाई में अपने खालिक के लिए किया करते थे। अल्लाह। तो हमें सोचना चाहिए कि क्या हमारी रातें सिर्फ मोबाइल या गफलत में गुजर रही हैं, या हमारे पास भी कोई ऐसा सजदा है जो मौत के वक्त हमारा सहारा बने। अल्लाह अकबर। तो दोस्तों, अब जिक्र करते हैं फातिह मिस्र का। आप खूब जानते होंगे कि फातिह मिस्र कौन है। फातिह मिस्र हजरत उमर बिन अल-आस हैं रज़ी अल्लाह अन्हु, और उनका वाक़या बहुत इबरत अंगेज है। नज़ा के आलम में वो दीवार की तरफ मुंह करके ज़ारो क़ितार रोने लगे तो उनके बेटे
حضرت عبداللہ نے کہا ابا جان کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو فلاں فلاں خوشخبری نہیں دی تھی؟ وہ مڑے اور فرمایا بیٹا میرے پاس سب سے افضل چیز لا الہ الا اللہ کی گواہی ہے۔ میری زندگی کے 3 دور تھے، ایک وہ جب میں اسلام کا دشمن تھا، اگر میں تب مر جاتا تو سیدھا جہنم میں جاتا، اور دوسرا وہ جب میں نے اسلام قبول کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مجھے کوئی پیارا نہ تھا۔ اللہ، اگر میں تب مر جاتا تو مجھے جنت کی امید تھی، اور تیسرا دور وہ جب ہمیں بڑی ذمہ داریاں ملیں، اب مجھے نہیں معلوم کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا۔ اللہ، اور مرتے وقت انہوں نے دعا کی کہ اللہ تو نے حکم دیا ہم نے مانا نہیں، تو نے منع کیا ہم باز نہ آئے، اب تیرے سوا کوئی سہارا نہیں۔ اللہ، اور اسی عاجزی میں کلمہ پڑھتے ہوئے انتقال کر گئے۔ دوستو، یہ وہ فاتح مصر ہیں جنہوں نے مصر کو فتح کیا تھا، اور یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وقت گزارا، لیکن پھر بھی اگر نزع کے وقت ان کی زبان پر یہ کلمات ہیں تو مجھے اور آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اب ذکر کرتے ہیں حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی موت کا منظر تو سب سے زیادہ منفرد ہے۔ جب نزع کی سختی بڑھی تو ان کی اہلیہ پکار اٹھیں، ہائے کتنا غم کا دن ہے، تو حضرت بلال نے آنکھیں کھولی اور مسکراتے ہوئے فرمایا ہائے کیسی خوشی کی بات ہے، کل ہم اپنے پیاروں سے ملیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور ان کی جماعت سے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، حضرت بلال کا یہ جملہ کہ کل میں اپنے پیاروں سے ملوں گا، عشق الہی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہا ہے، کیونکہ ایک عاشق کے لیے موت کوئی ڈراؤنی چیز نہیں بلکہ ایک پل ہے جو اسے اس کے محبوب سے ملاتا ہے۔ اللہ جل جلالہ۔ حضرت بلال نے اذانیں دی تھیں، کوئلوں پر لیٹ کر احد احد پکارا تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کے لیے مدینہ کی گلیاں اجنبی ہو گئی تھی، وہ جدائی کے غم میں تڑپتے تھے۔ جب انسان کے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نزع کے وقت مایوس نہیں کرتے۔ فرشتے اسے بتاتے ہیں کہ گھبراؤ نہیں، تم اسی کی طرف جا رہے ہو جس کا کلمہ تم نے پڑھا تھا۔ تو دوستو، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت کا کیا مطلب ہے؟ تو اس لیے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم صرف دعووں سے نہیں بلکہ ان کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کا نام ہے۔ حضرت بلال نے اپنی پوری زندگی سنتوں میں گزاری، اس لیے موت کے وقت وہ ڈرنے کے بجائے مسکرا رہے تھے۔ اللہ جل جلالہ۔ دوستو، یہ تھے وہ مناظر جو قرآن، حدیث اور صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کی زندگیوں سے ہمیں ملتے ہیں۔ موت ایک اٹل حقیقت ہے۔ آج ہم زندہ ہیں، کل ہم بھی اسی بستر پر ہوں گے جہاں سے واپسی کا راستہ ممکن نہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم آج ہی توبہ کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق ادا کریں اور اس کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق ادا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جب ہماری سانسیں اکھڑنے لگیں، جب ہماری زبان گنگ ہونے لگے تو ہماری زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرمانا میرے مولا، اور ہمیں نزع کی سختیوں سے بچانا اور فرشتوں کے ذریعے جنت کی خوشخبری عطا فرمانا۔ آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو، یہ تھے صحابہ کرام کی زندگی کے وہ مناظر کہ جن سے ہمیں سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے۔ یہ وہ صحابہ کرام ہیں جو اس کائنات کے سب سے اعلیٰ درجے کے انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں، جنہوں نے ان کو دیکھا اور ان کی سنتوں پر عمل کیا، پھر بھی ان کی زبان پر ایسی عاجزی، تو سوچنے کی بات ہے۔ ہمیں آج ہی سوچنا چاہیے، ایک ہو جاؤ، اللہ کی طرف آ جاؤ، یہی راستہ ہے۔ اپنے دوست عبدالسلام نیازی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔